نا बखर मेरी शादी हुई है मुख्तार दे नाल। ठीक है, मुख्तार एक नहीं हो 4-5 बंदे मेरे नाल वरतते रहे। बात मैं आ गई अपने पेकें ते आवन दे नाल ही बात उन्हां पिछों मुतालबा करना शुरू कर दिता। उन्हां साढ़े ते परचा दरखास्तां देनी शुरू कर दित्तियां। ठीक है, मेरा पहले उन्हां दे नाल फैमिली कोर्ट दे विच दावा चलदा। ठीक है, हुण ना मेरे चाचू जी नूं नपवा लिया, पहले उन्हां मेरे भाई नूं नपवा लिया। सानू उन्हें नंगा करके साढ़े घर रेड किया, उन्हें हर शय फरोल के उन्हें साढ़े घर नंगा करके सानू मार कोट के उन्हें मैनू गड्डी दे अगू बजाया शलवार ला के। ठीक, मरियम निवास से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमारे साथ कुछ बहुत जुल्म हुआ है हमारे साथ, और हम गरीब लोग हैं, हम 24 घंटे जंगलों में रह रहे हैं। बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है। हमारे घर का कोई नहीं है, हमारे घर की रोटी नहीं मिलती, बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है। रहीम, मैं सैयद मुजाहिद हुसैन एडवोकेट हाई कोर्ट बखर में बतौर एडवोकेट प्रैक्टिस करता हूँ। मेरे पास ये लोग आए, इनका मामला ये था, हमने फैमिली कोर्ट में तकरीबन ये हमारे पास दावे की कॉपी है, 21/1/2025 को हमने दावा दायर किया इसका, जिसमें सामान जहेज़ है, नान नुक्का है और 3 लाख रुपए इसका हक महर दावा तनसीख निकाह है। जिसमें इस बीवी ने बताया कि मैं शादी होकर मेरी गई तो मैं ससुराल में गई, वहाँ पे मुख्तियार के साथ मेरा निकाह हुआ, लेकिन मुख्तियार के दीगर जो भाई थे दोस्त से, एक को जानती हूँ बाकी को मैं नहीं जानती, वो मेरे साथ ज़िना हराम करते रहे हैं। मैं गरीब थी, मैं घर दौड़ के वापस आई अपने चचा के पास, हम यतीम हैं, 2 बहन भाई हैं। तो वहाँ पे जब मैं आई चचा को बताया, चचा ने मेरा दावा दायर करवाया। दावा दायरी के बाद वो लोग पीछे पड़ गए, तो उन लोगों ने मुतालबे शुरू कर दिए कि हमें लड़की वापस करो, लड़की वापस करो। मैंने इनकार कर दिया। जिसके बाद अब ये हुआ कि शेर अफजल ASI का है, जहाँ से ट्रांसफ़र भी हो चुका है, लेकिन वो स्टिल नाउ थाना सदर में काम कर रहा है। उसने 2-3 दिन पहले जाके सरकारी मोबाइल पे किया, उसके साथ प्राइवेट लोग भी थे जो उन्होंने बताया, वहाँ जाके इनके घर पे रेड किया है। रेड के दौरान तकरीबन 5:30 पौने 6 बजे इनके घर में दाखिल हो गए। दाखिल होने के बाद जितने बक्स थे, ट्रंक थे, जो कुछ था उलट पुलट कर दिया उन्होंने। जहाँ पे इनका कोई 1.5 तोला सोना था, बाकी 35,000 रुपये को नकद बता रहे थे कि वो भी हमारे थे, जिसकी एक एप्लीकेशन इन्होंने मूव की हुई है, जिसमें ये बता रही थी कि मेरे चचा को बहुत मारा है पुलिस ने मौका पे। मैं उसको छुड़ाने गई तो मेरे भी कपड़े फाड़ दिए, मेरी कमीज़ फट गई, उतार ली, कमीज़ खींच ली उन्होंने। शेर अफजल ने बाद में सलवार भी उन्होंने खींच ली। मैं जान बचाने के लिए दौड़ी तो उन्होंने मेरे पीछे सरकारी डाले पे जो है मुझे तकरीबन 1 फरलांग तक भगाया। उसके बाद किसी रहमदिल शख्स का घर था, उसने मुझे कपड़े दिए और मुझे तहफ़्फ़ुज़ दिया, जिसके अगेंस्ट मैं यहाँ पे फिर कोर्ट में आई। मेरे चचा को उन्होंने एक जेली मुकदमा है 179 थाना सदर बखर, उसमें उन्होंने चोरी का मुकदमा दर्ज करवा दिया है, जो कि चौधरी साहब हैं उनकी पुश्तपनाही कर रहे हैं, जो साथ उनको लेके फिर रहे हैं। उसमें ये दोनों बहन भाई और इनका चाचा और एक और इनका रिश्तेदार है, बुजुर्ग है, नाना है, जद्दादा है इनका, रमज़ान, वो भी नामजद कर दिया। इनकी हमने बेलें करवाई कल बिफोर अरेस्ट ऑनरेबल हमारे एडिशनल सेशन जज अफजाल साकिब से। तो ये जब घर चले गए सेकंड टाइम, जब ये घर पहुँचे हैं तो वहाँ पे फिर उन पे हमलावर हो गए 16-17 आदमी। तो ये जान बचाते हुए झाड़ियों में छुपते हुए, दरख्तों में, फसलों में, एट नाइट उन्होंने जंगल में गुजारी, भूखे प्यासे, ये कोई रब्ता नहीं था इनका। आज रब्ता किया इन्होंने रिक्वेस्ट की है कि मुझे मीडिया के सामने पेश करें ताकि मैं अपने हालात बता सकूं और मरियम नवाज़ साहिबा को रिक्वेस्ट कर सकूं कि मैं औरत हूं और आप मेरे औरत होते हुए मेरे साथ इंसाफ करें और इसका मुकदमा दर्ज करें, जिसके दरख्वास्तें जो हैं जनाब SHO सदर, DPO बखर, RPO सरगोदा और IG पंजाब को हम इरसाल कर चुके हैं, जिसमें अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। तो आज सुबह भी ये कह रहे थे कि हमारे घर पे उन्होंने हमला किया है, जिसमें उन्होंने हमें जो है बहुत हरास किया हुआ है। हरासमेंट पिटीशन भी हालांकि इनकी सेशन जज साहब बखर से मंजूर हो चुकी है। तो बहरहाल मैं ये चाहता हूँ कि इनको इंसाफ मिला जाए। थैंक यू सो मच। मसला ये है कि मैं, क्योंकि ज़ाती तौर पे हम वकील जितने होते हैं एडवोकेट्स ज़ाती तौर पे किसी को घर तक नहीं जानते, मेरे पास आए, इन्होंने मुझे बताया ये एप्लीकेशन तैयार हुई। एप्लीकेशन मेरे सामने, मैं मीडिया को भी पेश कर देता हूँ, जो हमने भेजी हुई है मुख्तलिफ फोरम्स पे। जनाब DPO साहब, SHO साहब
اور آگے RPO صاحب سرگودا، IG صاحب پنجاب، وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کو یہ اپلیکیشن ہے جس میں اس نے پورے واقعات اپنے لکھوائے ہیں، اپنا انگوٹھا لگایا ہے، یہ بھجوا دیا۔ اس پہ ابھی تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ یہ اس کا دعویٰ زیر سماعت ہے جو ابھی تک آنریبل ہمارے فیملی جج صاحب اسماعیل جسرا صاحب کی کورٹ میں جو ہے ابھی زیر سماعت ہے۔ یہ دائر ہے جناب 21/1/2025 کا دائر ہے، چل رہا ہے۔ اس کی انٹرم شیٹ بھی ساتھ ہے، یہ میں وہ بھی دکھا دیتا ہوں، جس میں خادم جج صاحب نے اخبار اشتہار کا حکم کیا ہوا ہے، ان کے نوٹس جاری ہیں، ان کو اس کی رنج ہے کہ یہ انہوں نے دعوے کیوں کیے ہیں، یہ اس کا دعویٰ ہے۔ باقی اس کی جو ہراسمنٹ کی پیٹیشن ہے وہ ہم نے دائر کی تھی جناب سیشن جج صاحب کے پاس، تو وہ آج منظور ہوئی ہے سیشن جج صاحب سے، لیکن اس کے باوجود اس کی پرواہ کیے بغیر، کیونکہ ان کی پشت پناہی جو ہے چودھری ایک ہے اور ایک شیر افضل ASI ہے جو جہاں سے ٹرانسفر شدہ ہے، وہ ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں اور تھانے میں ان پہ تشدد بھی ہو رہا ہے، ان کو بھگا رہے ہیں، ان کو ہراس کر رہے ہیں، ان پہ جو ظلم انہوں نے کیا ہے کہ ایک خاتون کو ننگا کر کے بھگانا، یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ یہ ان کی کاپی ہے ضمانت کی جو کل ہم نے بیل کروائی ان کی، یہ 7 FIR لاف ہے، یہ میں میڈیا کو پیش کر رہا ہوں، یہ ہے 197/25 یہ FIR، اس پہ چوری کا جھوٹا الزام، حالانکہ یہ لوگ جو ہیں یہ گلشن مدینہ ہمارے بکر کی بہت بڑی سوسائٹی ہے جس میں کریم آف بکر رہائش پذیر ہے۔ جو لوگ یہ بتا رہی ہیں جو اس کے سسرال تھے بڈوال، وہ ہیں پینگلاڑ کے۔ پینگلاڑ ایک چھوٹا سا شہر ہے جو دور دراز ہے، تحصیل منکھیرہ کا ہے۔ انہوں نے وہاں FIR نہیں کرائی کیونکہ شیر افضل جہاں ان کا تعلق تھا، شیر افضل سے انہوں نے مل کے FIR کروا دی، جس میں محمد حسین کا آج ریمانڈ ہوا ہے 3 دن کا۔ یہ ہم نے ریمانڈ کی ابھی کاپی لی ہے وہاں سے جناب محمد اسلم صاحب کی کورٹ سے، ان کو بھی میں نے مکمل آرگومنٹ کیا ہے، ان کو بتایا ہے، سارے حالات بتائیں۔ یہ ریمانڈ ہے 3 دن کا، 15 تک ان کا ریمانڈ دیا ہے۔ تو ان حالات میں میری ریکویسٹ ہوگی جناب IG صاحب سے، جناب SHO صاحب سے، جناب DPO RPO صاحب مریم نواز صاحبہ، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ اس بچی کو جو ہے اکرسی کی جائے، اس کا مقدمہ فوری درج کیا جائے اور ایک جعلی جو جھوٹا مقدمہ ہے وہ خارج کیا جائے تاکہ یہ ظلم سے بچ سکے۔ یہ تھانہ صدر بکر پیش ہے جی، ان کے انہوں نے بھی اپنی اپلیکیشن میں یہ الزام عائد کیا ہے کہ میرے ساتھ زنا حرام بھی کرتے رہے اور میرے ساتھ جو میرا زیور اور سامان چوری کیا گھر آ کے، وہ بھی اپلیکیشن گزاری۔ جی، اس اپلیکیشن میں لکھا ہوا جو اپلیکیشن یہ ہم نے دی ہے نا، یہ میڈیا کے سامنے میں شو کر رہا ہوں، اس میں سارے واقعات لکھے ہوئے ہیں مکمل کہ انہوں نے بہت بڑی زیادتی کی ہے، تاکہ ایک پولیس مین کو یہ نہیں چاہیے تھا کہ خاتون ہے اس کو ننگا کر دینا، اس کو بھگانا۔ یہ اپنی جان بچاتے ہوئے تقریباً 1.5 فرلانگ بھاگی ہے، پھر وہاں پہ کسی طرز کر کے کسی آدمی نے اس کو کپڑے دیے ہیں، اس کو گھر بٹھایا، پولیس کی منت کی ہے، جان چھڑوائی ہے اس کی۔ یہ میرے پاس آئے تھے۔ بہرحال میری میڈیا کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ ہمارے فخر کے میڈیا پرسنس چاہے الیکٹرانک ہے پرنٹ ہے تو وہ اس پہ کارروائی کریں۔ ایز اے وکلا آپ ماشاءاللہ آپ کا کافی ایکسپیرینس ہے اور آج آپ اس پریس کانفرنس میں یہاں پہ موجود ہیں، تو اس مظلومیت کے حوالے سے یا آپ نے جو ڈاکومنٹس بھی آپ نے چیک کیے، شادی کی بھی بات سنی، اس متاثرہ بچی کی بھی بات سنی، تو کیا کہیں گے؟ مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ بچی کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، اور یہ ہماری پولیس جو ہے ان کی روایتی سستی اور کچھ لوگوں کو روٹین سے ہٹ کر فیور دینا جو وہی سامنے ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ لگتا ہے مجھے کہ بااثر لوگ ہیں۔ یہ غریب بچی ہے، یتیم بچی ہے، اس کو نہ تو پولیس انصاف دے رہی ہے کہ اس کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہو گئی، اس کی FIR نہیں دے رہی، اور پھر اوپر سے ان کو ہراسمنٹ کرنے کے لیے ان کے خلاف ایک FIR دے دی، حالانکہ ان کا فیملی معاملات ہے۔ اور پھر یہ تو ظلم کی انتہا ہے کہ سرکاری گاڑی کے آگے اس کو کپڑے اتار کے، اس کی شلوار اتار کے اس بچی کو بھگانا، تو بس یہ ایک اللہ تعالیٰ کا کوئی قہر نازل ہونے والا ہے، اور اس میں ہمارے جو ہیں صاحب اقتدار اور جو پولیس ہے ان کی بے حسی ہے کہ اس بچی کو انصاف ملنا چاہیے۔ IG پنجاب صاحب، DPO صاحب اس معاملے کو دیکھیں اور ان کا FIR دیں، اور اگر ان کے خلاف جھوٹی FIR ہے تو اس کا اخراج کریں، اور جو اس میں پولیس ملوث ہے اس کو بھی اس میں اگر انہوں نے زیادتی کی ہے تو اس کو بھی پوری اور پوری سزا ملنی چاہیے، اور اس پولیس افسر کے خلاف بھی FIR ہونی چاہیے۔ شکریہ جناب، میں میڈیا کے وساطت سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں۔
12 न्यूज़, खबर से तहकीक तक।